तो जी बिलाखिर डोनाल्ड लू ने पाकिस्तान के हवाले से खामोशी तोड़ी है। और डोनाल्ड लू ने अमेरिका में बैठकर, इससे पहले साइफर वाले मामले में इसका नाम आया था, लेकिन इस मर्तबा अमेरिका में बैठकर लंका ढा दी है। इस हवाले से अहम तरीन और एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके सामने रखनी है। इसके साथ ही साथ आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा सऊदी अरब और मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात, IMF का मुआहिदा भी हो चुका है। लेकिन इसके साथ ही साथ आज 10 मुकदमात की समाअत का अहवाल भी आपके सामने रखना है। सुप्रीम कोर्ट में 9 मई के वाकयात के हवाले से बड़ी पेशरफ्त हुई है। क्या इसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए की फतह समझा जाए? इस मामले को भी हम एनालाइज करेंगे और साथ ही साथ कुछ और अहम हैपनिंग्स हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। एक जानिब तो आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज इमरान खान साहब के 10 मुकदमात की समाअत जो है वो या हो रही है या होनी अभी शुरू होनी है। इस सब के अंदर साइफर अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट, तोशा खाना अपील भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रही है। निकाह में जो इद्दत में निकाह का केस है जिसमें इमरान खान साहब को सजा हुई है वो सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में अपील है। और इसके साथ ही साथ 6 दरखास्तें जमानत जो है वो सेशन कोर्ट इस्लामाबाद और अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस अडियाला जेल रावलपिंडी, इसका ट्रायल भी। ये सारे केसेस खान साहब के खिलाफ आज के दिन में है। और बुशरा बीबी जो है इमरान खान साहब की अहलिया, उनके खिलाफ तोशा खाना की अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, निकाह केस की अपील सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में, दरखास्त जमानत जो है फौजदारी केस में इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट से और अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस अडियाला जेल रावलपिंडी में इसकी समाअत होना है। अब ये सारा कुछ चल रहा है, बहुत सी चीजें और भी बड़ी हो रही हैं। इमरान खान साहब के साथ मुलाकातों के हवाले से भी इस वक्त अदालत से एक बड़ी पेशरफ्त है। जल्दी जल्दी कुछ डेवलपमेंट्स आपके सामने रख देता हूं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने अडियाला जेल हुक्काम को तंबीह की है कि इमरान खान के वकला से आज भी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से तयशुदा हफ्ते में 2 दिन भी मुलाकात लाजमी करवाएं। अगर अदालती ऑर्डर की खिलाफ वर्जी की गई तो तौहीन अदालत का शोकाज नोटिस जारी करेंगे और तौहीन अदालत की वो कार्रवाई महीनों के लिए नहीं चलेगी बल्कि हम एक ही हफ्ते में फैसला कर देंगे। यानी कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ा खड़ाक हुआ है और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर जो हैं उन्होंने बेसिकली ये खड़ाक किया। उन्होंने कहा कि जो हमने हुक्म दिया इमरान खान से मुलाकातों का उस पर अमल कराएं, नहीं कराते फिर हम तौहीन अदालत की कार्रवाई चलाएंगे और उसे भी हम फिर ऐसे फास्ट फॉरवर्ड करेंगे जैसे खान साहब के खिलाफ केसेस का ट्रायल होता है और फिर चंद हफ्तों के अंदर ही उसका फैसला होगा, महीनों तक बात नहीं जाएगी और फिर सजाएं भी देंगे उसमें। वहीं दूसरी जानिब सानिया 9 मई जमानत केस, 9 मई के अंदर 5 मुल्जिमान है नाज़रीन इकराम जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमानत की दरखास्तें दायर की हैं। अब इसमें भी बड़े अहम तरीन रिमार्क्स आए हैं। मुकदमे में दहशतगर्दी की दफात क्यों लगाई गई हैं, यह सवाल पूछा जस्टिस जमाल मंदोखेल ने। वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि मुल्जिमान ने ISI के कैंप पर हमला किया। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस पर रिमार्क्स दिए कि आपको फिर इल्म ही नहीं कि दहशतगर्दी होती क्या है। दहशतगर्दी सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल और पेशावर और कोयटा कचहरी चौक में हुई थी। रैलियां निकालना कहां से दहशतगर्दी हो गई? अब इस सब के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सानिया 9 मई के 5 मुल्जिमान की जमानत मंजूर कर ली। पुलिस और इस्तिगासा की नाकिस तफ्तीश पर उनकी सरजनिश भी हुई। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि क्या रैली निकालना या सियासी जमात का कारकुन होना जुर्म है? क्या एक हेड कांस्टेबल के बयान पर साबिक वजीर आजम को गद्दार मान लें? खुदा का खौफ करें, ये किस तरफ जा रहे हैं? वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यह मानना है कि सुप्रीम कोर्ट में आज इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायीद हो गई है, क्योंकि जस्टिस हसन अजहर रिजवी के भी रिमार्क्स थे कि मुल्जिमान के खिलाफ क्या शवाहिद हैं, क्या CCTV कैमरों से शनाख्त हुई? तो तफ्तीशी अफसर ने कहा कि हमजा कैंप और दीगर मकामात के कैमरे मुजाहिरीन ने तोड़ दिए। और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि इसका मतलब है कि मुल्जिमान के खिलाफ कोई सबूत नहीं, सिर्फ पुलिस के बयानात हैं। दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट और इसकी अहमियत को आप इग्नोर नहीं कर सकते। ये जो रिमार्क्स आज आए हैं और ये जो जमानतें हुई हैं, क्या PTI को इनसे उम्मीद लगेगी? ये तो आने वाला वक्त बताएगा। जाहिर बात है कि जुडिशरी के अंदर भी जजेस हैं, ऑब्वियसली बेंचेस पर भी डिपेंड करता है बहुत कुछ, बट दिस इज समथिंग वेरी सिग्निफिकेंट। वहीं दूसरी जानिब दौरान इद्दत निकाह केस
کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں کی سماعت میں جج شاہ رخ ارجمند اور بیرسٹر سلمان صفدر کے درمیان ایک دلچسپ مکالمہ بھی ہوا، اور اس سب کے اندر بیرسٹر سلمان صفدر نے استدعا کی کہ ہائی کورٹ میں سائفر پر روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو رہی ہے، اس عدالت میں بھی سماعت ایسے ہو۔ جج شاہ رخ ارجمند نے کہا کہ رضوان عباسی کے معاون وکیل آئے تھے، انہوں نے بتایا کہ آج ہی بحث کریں گے، آپ جلدی آ گئے۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ آج 2 بجے پہنچ جائیں گے۔ جج شاہ رخ ارجمند نے کہا کہ دیر تک سماعت کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے؟ اس کے اوپر عدت کیس میں سردی میں ہم نے اوور کوٹ اور مفلر پہنے ہوئے تھے، ہم نے بے نظیر اجمل قصاب اور ممتاز قادری کا کیس دیکھا ہے، اس طرح سے جلدی کسی کیس میں نہیں دیکھی گئی، یہ کیس اتنا کمزور ہے کہ ابتدائی دلائل پر ہی کیس ختم ہو جائے گا۔ 200 کیسز میں سے یہ ایک ایسا غیر اخلاقی کیس تھا جس سے بانی پی ٹی آئی کو دلی صدمہ پہنچا، یہ آج بیرسٹر سلمان صفدر نے عدالت میں کہا ہے۔ عدالت نے سلمان اکرم راجہ کے آنے تک کیس کی سماعت میں وقفہ دیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ سائملٹینیسلی بہت سے کیسز چل رہے ہیں، اور اس کیس کے حوالے سے سلمان صفدر صاحب جو ہیں انہوں نے بڑی اہم ترین بات کی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ڈیولپمنٹس بڑی اہم ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول کا معاہدہ طے پا گیا ہے۔ آئی ایم ایف کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کو معاہدے کے مطابق $1.1 ارب جاری کیے جائیں گے، تاہم پاکستان اور آئی ایم ایف کا معاہدہ ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری سے مشروط ہے۔ اعلامیے کے مطابق پاکستان کو $1.1 ارب کی قسط ملتے ہی $3 ارب کا سٹینڈ بائی ارینجمنٹ ختم ہو جائے گا، جبکہ نیا پروگرام اقتصادی بحالی کو مستحکم اور مضبوط پائیدار بنیادیں دینے کے لیے ہے۔ پاکستان نئے پروگرام سے پائیدار ترقی کی بنیاد رکھنا چاہتا ہے۔ پاکستان میڈیم ٹرم پروگرام سے مالی کمزوریاں دور کرنا اور معاشی بحالی چاہتا ہے۔ دس از امپورٹنٹ۔ آئی ایم ایف کا چلیں ٹھیک ہے، ہو گیا معاہدہ، لیکن جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے، پاکستان کے عرب ممالک کے ساتھ تعلقات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ پاکستان کے برادرانہ تعلقات ہیں، ہمیشہ سے رہے ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ۔ اور ابھی ریسنٹلی آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کے دور میں بھی محمد بن سلمان کا دورہ بڑا امپورٹنٹ تھا۔ شہباز شریف نے بھی محمد بن سلمان کو دورے کی دعوت دی، اور کچھ حکومتی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ عید کے بعد محمد بن سلمان جو ہیں کراؤن پرنس اور پرائم منسٹر بھی ہیں سعودی عرب کے، ڈی فیکٹو رولر ہیں، وہ پاکستان کا دورہ کریں گے۔ اب آرمی چیف جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ سعودی دارالحکومت ریاض پہنچے ہیں، اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے چیف آف دی آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر کی ملاقات ہوئی ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے اپنے دورہ سعودی عرب میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی۔ آرمی چیف نے سعودی وزیر دفاع خالد بن سلمان، سعودی چیف آف جنرل سٹاف اور نائب وزیر دفاع سے بھی ملاقات کی۔ ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں سعودی قیادت سے علاقائی امن و سلامتی اور دو طرفہ دفاعی امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ سعودی قیادت سے سیکیورٹی تعاون سمیت دلچسپی کے وسیع تر امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے پاک سعودی تاریخی برادرانہ تعلقات پر روشنی ڈالی اور کہا کہ سعودی عرب اور پاکستان کے تاریخی برادرانہ اور مضبوط تعلقات ہیں۔ Now this is something very important، کیونکہ سعودی ولی عہد نے کہا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، پہلے بھی کھڑے تھے، اب بھی کھڑے ہیں اور آئندہ بھی کھڑے رہیں گے۔ سعودی عرب مستقبل میں بھی ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دے گا، اور اس میں اس ملاقات کو بھی اس وقت جیو پولیٹیکل سچویشن کے حساب سے بھی اور سفارتی اعتبار سے بھی بہت زیادہ اہمیت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ لیکن اس سب کے اندر پاکستان کے لیے ایک مسئلہ ہے، مسئلہ ہے جی ڈونلڈ لو۔ ڈونلڈ لو آپ کو پتہ ہے یہ وہ کردار ہے جس کا عمران خان صاحب نے ذکر کیا، سائفر ہی اس کے ارد گرد گھومتا ہے۔ یہ بیسیکلی امریکی محکمہ خارجہ کے اندر پاکستان اور دیگر ممالک میں پاکستان کو ایکسکلوزیولی یہ دیکھ رہا ہے۔ کانگریس کے اندر سماعت ہونی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جو پاکستان کے اندر الیکشنز میں جو معاملات ہوئے اور پاکستان کے جو اندرونی معاملات میں جو الیکشن کے اوپر سوالات ہیں اس پر، اب یہاں پر ڈونلڈ لو جو ہے اس نے پاکستان کے متعلق پہلا باضابطہ بیان دیا ہے جو منظر عام پر آیا ہے، اور اس نے بڑے بڑوں کے کان جو ہیں وہ کھڑے کر دیے ہیں۔ امریکی نائب وزیر خارجہ نے کانگریس میں پیشی سے متعلق جو ان کا بیان ہے وہ سامنے آیا ہے۔ ڈونلڈ لو نے کہا ہے کہ پاکستان کی سیاسی صورتحال کو میں بہت قریب سے جانتا ہوں۔ تفصیلات کے مطابق امریکی نائب وزیر خارجہ ڈونلڈ لو آج کانگریس کمیٹی میں پیش ہو کر اپنا بیان جاری کریں گے، دیں گے بیان، ادھر پیش ہوں گے، ان سے سوالات ہوں گے، جواب دیں گے۔ ڈونلڈ لو نے اپنے بیان میں جو ایک انیشل آپ کو سٹیٹمنٹ دینی پڑتی ہے جس کے اوپر ہی پوری کی پوری کارروائی چلتی ہے، بیان میں کہا ہے کہ پاکستان کے حالات اور سیاسی صورتحال کو بہت قریب سے جانتا ہوں۔ انتخابات میں تشدد اور دھمکیوں کے باوجود عوام نے ووٹ ڈالا ہے اور ہم نے عوام کو ووٹ ڈالتے دیکھا۔ ڈونلڈ لو نے کہا کہ انتخابات میں کہاں بے ضابطگیاں ہوئیں اور امریکی پالیسی کیا ہونی چاہیے بتانا چاہتا ہوں۔ پاکستانی الیکشن میں بے ضابطگیوں پر امریکی محکمہ خارجہ نے ایک واضح بیان جاری کیا۔ امریکی نائب وزیر خارجہ نے کہا کہ اظہار رائے پر غیر ضروری پابندی اور جلسے جلوسوں پر پابندی کی نشاندہی کی گئی۔ امریکہ کی جانب سے انتخابات میں تشدد اور انسانی حقوق کی پامالیوں کی مذمت ہوئی۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فریڈم آف ایکسپریشن پر پابندیاں تھیں، فریڈم آف اسمبلی جو ہے جلسے جلوسوں پر پابندیاں تھیں، اس کی نشاندہی کی گئی۔ انتخابات میں پرتشدد کارروائیاں
कार्रवाइयां हुई और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां यानी कि ह्यूमन राइट्स वायलेशंस। उन्होंने बताया कि मीडिया वर्कर्स पर हमले यानी कि सहाफत पर हमला हुआ, इंटरनेट और टेलीकम्युनिकेशन की बंदिश है वो हुई और हमने इसकी मजम्मत भी की। अमेरिका की जानिब से इंतखाबी अमल में मुदाखलत के इल्जामात पर तशवीश का इजहार किया गया। डोनाल्ड लू ने कहा कि इंतखाबात में मुदाखलत या धोखाधही के दावों की छानबीन होनी चाहिए। इंतखाबात में जो कुछ हुआ और पाकिस्तान में जो हालात हैं उस पर हम बहुत ज्यादा फिक्रमंद हैं। इंतखाबात से पहले पुलिस, सियासतदानों और सियासी इज्तिमात पर हमले होते रहे। पार्टी कारकुनान ने सहाफियों, खुसूसन खवातीन सहाफियों को हिरासा किया। सियासी रहनुमा मखसूस उम्मीदवारों और पार्टियों को रजिस्टर कराने से कासिर रहे। डोनाल्ड लू ने कहा कि मकामी मॉनिटरिंग के इदारे ने बताया कि उन्हें आधे से ज्यादा हलकों की मॉनिटरिंग से रोका गया। अदालती हिदायत के बावजूद मुल्क भर में 8 फरवरी को इंटरनेट सर्विस बंद रखी गई। 8 फरवरी को मोबाइल डाटा सर्विसेज और पैगाम रसानी की एप्लीकेशंस भी बंद थी। उन्होंने कहा कि धमकियों और तशद्दुद के बावजूद 6 करोड़ पाकिस्तानियों का वोट डालना मस्बत पहलू था। वोटर्स ने 2018 के मुकाबले में 50% से ज्यादा खवातीन को मुंतखब किया। मजहबी और नस्ली अकलियती गिरोहों के अरकान और नौजवानों ने भी इंतखाबात में हिस्सा लिया और 3 मुख्तलिफ सियासी जमातें अब पाकिस्तान की क़यादत कर रही हैं। आज़ाद मुबस्सिरीन ने बेज़ाब्तगियों की निशानदही की, ताहम इंतखाबात को मुसाबकती करार दिया। आज़ाद मुबस्सिरीन ने नताइज की तैयारियों में बेज़ाब्तगियों की निशानदही की। अब इसमें इन्होंने ये कहा है कि अमरीकी पॉलिसी आगे बढ़ रही है। ये सारी बातें करके, क्योंकि अपनी कांग्रेस से ये कुछ छुपा तो नहीं सकते, इन्होंने ये कहा है कि जी अमरीकी पॉलिसी आगे बढ़ रही है, पाकिस्तान अमरीका का अहम पार्टनर है, पाकिस्तान के जमहूरी इदारों को मजबूत करना अमरीका की पॉलिसी है। डोनाल्ड लू ने कहा कि अमरीका पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी और इंसानी हुकूक का एहतराम देखना चाहता है, दहशतगर्दी से निपटने में मुकम्मल ताउन करता है। अमरीका पाकिस्तान की इक्तसादियात को फरोग देने में अहम किरदार अदा करता है और पाकिस्तान जो है उसके साथ अमरीका जो है उसकी जो कॉपरेशन है वो करता रहेगा। दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन इसमें जो चार्जशीट डोनाल्ड लू ने पेश की है पाकिस्तान के मामलात पर, दिस इज नॉट अबाउट डोनाल्ड लू। ये अमरीका अपने मामलात के अंदर, ये अपनी कांग्रेस में कोई इधर उधर अगर मगर कर नहीं सकते। सो दिस इज समथिंग वेरी बिग एंड वेरी इंपॉर्टेंट एंड सिंबॉलिक। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।